अस्सलामु अलैकुम। मैट्रिक और इंटर के वो तलबा जो फैसलाबाद बोर्ड से इम्तहान देने जा रहे हैं उनके लिए एक अहम खबर है कि बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन फैसलाबाद ने मैट्रिक और इंटर के इम्तहानात की डेट शीट का ऐलान कर दिया है और डेट शीट जारी कर दी है, जिसके मुतल्लक जो हदायत हैं वो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक और वीडियो का लिंक मौजूद होगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं हदायत। इसके अलावा कुछ दिन पहले आल पंजाब बोर्ड कमेटी ने डेट शीट अनाउंस की थी। उसी बुनियाद पर फैसलाबाद बोर्ड ने भी अपनी डेट शीट जारी की है। कोई ख़ास तब्दीली वाक़या नहीं हुई, जैसा कि पहले भी आल पंजाब बोर्ड्स कमेटी ने जो डेट शीट जारी की थी उसमें भी जो पहला पेपर था अरबी का मैट्रिक का जो 10वीं जमात की डेट शीट है उसका पहला पेपर जो है वो 29 जुलाई 2021 को था। तो इसमें भी सेम शेड्यूल है कि 29 जुलाई 2021 को पहला पेपर है और वो है अरबी, पोल्ट्री फार्मिंग, माहौलियाती मुतालिया, फ़िज़िकल एजुकेशन और कंप्यूटर हार्डवेयर, इन चीज़ों का होगा। दूसरा पेपर 30 जुलाई 2021 केमिस्ट्री जर्नल साइंस का होगा। तीसरा पेपर 31 जुलाई बरोज़ हफ्ता सिविक्स, फ़ारसी, आर्ट एंड मॉडल ड्राइंग, तारीख़ इस्लाम, ज्योमेट्रिकल एंड टेक्निकल ड्राइंग, ड्रेस मेकिंग एंड फैशन डिज़ाइनिंग। इसके अलावा जो चौथा पेपर है सोमवार 2 अगस्त 2021 को एजुकेशन, तारीख़ पाको हिंद यानी तारीख़ पाकिस्तान का, लिबास और पारचा बाफ़ी का होगा। पाँचवा पेपर 3 अगस्त 2021 रियाजी साइंस वालों का और रियाजी आर्ट्स वालों का, जनरल रियाजी दोनों पेपर होंगे। इसके अलावा जो छठा पेपर है बरोज़ बुध 4 अगस्त 2021 को होगा, पंजाबी, जोग्राफिया और उर्दू लिटरेचर का होगा। नेक्स्ट जो है 5 अगस्त को मुबादियात, घरेलू मुआशियात, कमर्शियल जोग्राफिया और इंग्लिश लिटरेचर का होगा। ये इंग्लिश लाजमी नहीं है, ये इंग्लिश लिटरेचर है, इंग्लिश लिटरेचर का होगा। इसके अलावा अगला पेपर जो है वो 6 अगस्त 2021 को फ़िज़िक्स, इस्लामियात इख्तियारी, हाउस होल्ड अकाउंट्स, इसके अलावा अल कुरान दरस निज़ामी ग्रुप वालों का ये पेपर होंगे। नेक्स्ट जो है हफ्ते वाले दिन 7 अगस्त 2021 को इकनॉमिक्स, बिजली की वायरिंग, ग़िज़ा और ग़िज़ाइयत, वुड वर्क, फर्नीचर मेकिंग, ये सब्जेक्ट्स जो हैं वो इनका पेपर होगा। 9 अगस्त को पेपर होगा जी आखिरी 10वीं वालों का आखिरी पेपर 9 अगस्त को होगा, वो है जी बायोलॉजी, कंप्यूटर साइंस, वेल्डिंग और फ़िका का। बायो, कंप्यूटर, वेल्डिंग और फ़िका दरस निज़ामी जो ग्रुप है ये तमाम पेपर जो है वो 9 अगस्त को होंगे। याद रहे कि जो प्रैक्टिकल इम्तहानात हैं वो नहीं होंगे। इसके अलावा बाकी जो हदायत हैं आप डिस्क्रिप्शन में दी गई वीडियो में आप देख सकते हैं हदायत। नेक्स्ट जो है 9वीं जमात नहम, उसका पहला पेपर जो है वो 28 अगस्त को शुरू होगा। पहला पेपर 28 अगस्त को बायोलॉजी, कंप्यूटर साइंस, वेल्डिंग, अल हदीस ये पेपर होंगे। दूसरा पेपर 30 अगस्त को अरबी, पोल्ट्री फार्मिंग, माहौलियाती मुतालिया, फ़ारसी, आर्ट एंड ड्राइंग, तारीख़ इस्लाम, ज्योमेट्रिकल, टेक्निकल ड्राइंग, ड्रेस मेकिंग एंड फैशन डिज़ाइनिंग, ये तमाम पेपर होंगे जी 30 अगस्त को। 31 अगस्त को होगा पंजाबी और जोग्राफिया, इसके अलावा उर्दू लिटरेचर का। नेक्स्ट है जी चौथा पेपर 1 सितंबर 2021 रियाजी साइंस वालों का और जनरल रियाजी, दोनों पेपर जो हैं वो 1 सितंबर को होंगे। 2 सितंबर को एजुकेशन, इसके अलावा तारीख़ पाकिस्तान, लिबास और पारचा बाफ़ी का होगा। 3 सितंबर को सिविक्स, फ़िज़िकल एजुकेशन और कंप्यूटर हार्डवेयर का होगा। 4 सितंबर को फ़िज़िक्स, इस्लामियात इख्तियारी, हाउस होल्ड अकाउंट्स एंड रिलेटेड प्रॉब्लम्स, इसके अलावा अल कुरान दरस निज़ामी ग्रुप वालों का पेपर होगा। 6 सितंबर को मुबादियात, घरेलू मुआशियात, कमर्शियल जोग्राफिया और इंग्लिश लिटरेचर का होगा। याद रहे कि इंग्लिश जो लाजमी है उसका पेपर इस मरतबा नहीं होना, सिर्फ़ जो इख्तियारी मज़ामीन हैं और रियाजी के जो मज़ामीन हैं उनका पेपर होगा। ये इंग्लिश लिटरेचर का पेपर है
اس کے علاوہ اگلا پیپر جو ہے وہ 7 ستمبر 2021 کو ہوگا اکنامکس، بجلی کی وائرنگ، غذا اور غذائیت اور ووڈ ورک کا۔ اس کے علاوہ 8 ستمبر 2021 کو آخری پیپر ہوگا کیمسٹری کا اور جنرل سائنس کا۔ آرٹس والوں کی جنرل سائنس ہوگی اور سائنس والوں کا کیمسٹری کا آخری پیپر جو ہے وہ 8 ستمبر 2021 کو ہوگا۔ یہ تھی جی 9th کلاس کی ڈیٹ شیٹ۔ اس کے علاوہ چلتے ہیں جی نیکسٹ جو ہے وہ انٹرمیڈیٹ پارٹ 2 اور پارٹ 1 کی ڈیٹ شیٹ کی طرف۔ 12ویں جماعت کا پہلا یعنی سیکنڈ ایئر کا پہلا پیپر 10 جولائی 2021 کو ہوگا۔ وہ ہوگا جی سائیکالوجی اور اسٹیٹسٹکس کا۔ 12 جولائی 2021 کو ہوگا کیمسٹری اور آؤٹ لائنز آف ہوم اکنامکس۔ اس کے علاوہ جغرافیہ کا۔ 13 جولائی 2021 کو ہوگا سوکس، بینکنگ، کمپیوٹر اسٹڈیز، اسلامک ہسٹری اینڈ کلچر، اسلامک اسٹڈیز، یہ پیپر ہوں گے۔ 14 جولائی کو ہوگا ایجوکیشن، کمرشل جغرافیہ اور ایجوکیشن کا۔ اس کے علاوہ نیکسٹ پیپر ہے 15 جولائی کو پنجابی کا ہوگا، 15 کو عربی کا، انگلش جو الیکٹیو ہے، اردو ایڈوانس جو ہے، پرشین کا اور پنجابی کا۔ 16 جولائی کو ہوگا فزکس، ہسٹری آف اسلام مسلم ان اسپین، یعنی تمام جو ہسٹری کی بکس ہیں ان کا پیپر ہوگا 16 جولائی 2021 کو۔ اس کے علاوہ فزکس اور ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا بھی 16 جولائی کو پیپر ہوگا سیکنڈ ایئر کا۔ اس کے علاوہ 17 جولائی 2021 بروز ہفتہ، اسلامک اسٹڈیز اور پرنسپلز آف اکاؤنٹنگ کا پیپر ہوگا۔ 19 جولائی 2021 سوموار پیر کو اکنامکس، سوشولوجی اور اسلامک اسٹڈیز جو گروپ ہے اس کا پیپر ہوگا۔ 27 جولائی 2021 کو سیکنڈ ایئر کا جو آخری پیپر ہے وہ ہوگا بایولوجی کا، میتھمیٹکس، لائبریری سائنس اور فائن آرٹس، یہ پیپر ہوں گے جی 27 جولائی 2021 کو سیکنڈ ایئر کے آخری پیپر۔ نیکسٹ ہم چلتے ہیں فرسٹ ایئر کی طرف۔ تو فرسٹ ایئر کا پہلا پیپر 12 اگست 2021 کو ہوگا۔ پہلا پیپر ہوگا جی سائیکالوجی، بزنس میتھمیٹکس، فلسفی اور اسٹیٹسٹکس کا۔ دوسرا پیپر ہوگا فرسٹ ایئر کا 13 اگست 2021 کو، کیمسٹری، آؤٹ لائنز آف ہوم اکنامکس اور جغرافیہ کا۔ تیسرا پیپر سوکس کا 16 اگست 2021، سوکس، پرنسپلز آف کامرس، کمپیوٹر سائنس، اسلامک ہسٹری اینڈ کلچر، یہ ہوں گے۔ 20 اگست 2021 کو چوتھا پیپر جو ہے وہ بایولوجی، ریاضی، لائبریری سائنس اور فائن آرٹس کا ہوگا۔ 21 اگست کو اگلا پیپر ہوگا پنجابی کا، عربی کا، انگلش جو الیکٹیو ہے، اردو جو ایڈوانس ہے، پرشین کا اور پنجابی کا۔ 23 اگست کو اگلا پیپر ہوگا جی اکنامکس، سوشولوجی اور اسلامک اسٹڈیز، جو اسلامک اسٹڈیز گروپ والے ہیں ان کا ہوگا۔ 24 اگست کو نیکسٹ پیپر ہوگا اسلامک اسٹڈیز الیکٹیو جو ہے ہیومینٹیز گروپ والے، پرنسپلز آف اکاؤنٹنگ کا، اسلامک اسٹڈیز کا۔ یہ تمام آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ واٹس ایپ پر حاصل کرنا چاہتے ہیں ڈیٹ شیٹ تو بھی آپ کمنٹ میں بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگلا پیپر ہوگا جی 25 اگست 2021 کو فزکس کا۔ اس کے علاوہ ہسٹری آف اسلام، ہسٹری آف مسلم انڈیا، ہسٹری آف پاکستان، ہسٹری آف ماڈرن ورلڈ، اس کے علاوہ ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا۔ آخری پیپر جو ہے وہ 26 اگست 2021 کو ہوگا، وہ ہوگا جی ایجوکیشن کا، پرنسپلز آف اکنامکس کا، یعنی یہ دو جو پیپر ہیں وہ آخری ہوں گے فرسٹ ایئر کے۔ 26 اگست 2021 کو آخری پیپر ہوگا جی فرسٹ ایئر کا۔ اس کے علاوہ جو پیپر ہیں پریکٹیکل امتحانات وہ نہیں لیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ یہ جو پیپر ہیں وہ ALP ایکسلریٹڈ لرننگ پروگرام جو سلیبس گورنمنٹ نے ہاف کروایا تھا اسی میں سے ہوگا۔ اس کے علاوہ باقی جو تفصیل ہے وہ آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دی گئی ایک اور ویڈیو کے لنک میں اس کی جو باقی ڈیٹیلز ہیں پیپر کے بارے میں کہ کون کون سی ہدایات ہیں، کون سی چیزیں کرنی ہیں، کن چیزوں سے بچنا ہے، پیپر میں کس طرح شمولیت اختیار کرنی ہے، SOPs کو کس طرح فالو کرنا ہے، یہ تمام چیزیں آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک اور ویڈیو لنک ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ مزید تعلیمی، جابز، اسکالرشپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔